नमस्कार, आदाब। आज मैं आपके सामने लेकर आया हूँ कहानी जो मेरी ही लिखी हुई है। इस कहानी का नाम है आयत। तो सुनिए ये कहानी। मौलाना अफजाल अंसारी सहारनपुर के बड़े से मोहल्ला शमादार में रहते हैं। मोहल्ला बहुत बड़ा है और लोगों की सोच उतनी ही छोटी। दिन के 24 घंटों में से 20 घंटों में मोहल्ले में चहलकदमी रहती है। मोहल्ले में हर तरह के खाने, हर तरह की दुकान है। गोश्त से लेकर डॉक्टर इरफान तक मोहल्ले में है, जो लोगों को बदहज़मी की गोलियां भी देते हैं। इसी मोहल्ले में एक 60 साल पुरानी नूरिया मस्जिद है। मस्जिद मोहल्ले के बीचों बीच है, जो कि बहुत बड़ी है। उसी मस्जिद के चारों तरफ मस्जिद की बहुत सारी दुकानें हैं। मौलाना अफजाल इसी मस्जिद के 20 सालों से इमाम हैं। उनकी आवाज़ इतनी सुरीली है कि जब वो अज़ान देते हैं तो लोग नमाज पढ़ें या ना पढ़ें, पर उनकी अज़ान ज़रूर सुनते हैं। नूरिया मस्जिद में लोग हर जुमे को नमाज पढ़ने बहुत दूर दूर से आते हैं। वो सिर्फ मौलाना अफजाल का खुतबा सुनने के लिए आते। वो खुतबा इतनी तर्ज के साथ पढ़ते, लोग बस सुनते ही रह जाते थे। ये करिश्मा सिर्फ इस वजह से था क्योंकि वो एक सच्चे, ईमानदार और ज़िम्मेदार मुसलमान थे। अपनी 54 साल की उम्र उन्होंने सिर्फ इस्लाम और कुरान को सही से समझने में ही लगा दी। उनकी बीवी नगमा, वो भी बहुत नमाज की पाबंद है और एक अच्छी बीवी है। अपने शौहर की बहुत ही खिदमत गुजार है। उनकी शादी को 23 साल हो चुके हैं। 23 सालों में उनके 3 लड़कियां हैं। बड़ी लड़की आयत, जो कि बहुत ही चुलबुली है, नटखट है और समझदार है। आयत ने अपनी स्कूल की तालीम पास ही के इस्लामिया इंटर कॉलेज से 12वीं की और आगे की पढ़ाई नहीं की। बचपन से ही घर पर मौलवी साहब उसे और उसकी दोनों बहनों को कुरान पढ़ाने आते थे। आयत को सीना पिरोना, अच्छा खाना बनाना उसकी अम्मी ने ही सिखाया था। देखने में बहुत कमसीन, छुई मुई खूबसूरत सी वो लड़की अपने उस घर में पली बड़ी थी, जिसका बयान कुछ इस तरह से है। घर बहुत बड़ा था। दरवाज़ा खोलते ही एक बड़ा सा सहन के अंदर एक अमरूद का पेड़, जिसमें सर्दियों के मौसम में खूब अमरूद आते। उसी पेड़ के नीचे एक नलका, जिसका पानी गर्मियों में ठंडा आता और सर्दियों में गर्म। एक कोने में एक बकरी और 2-3 उन बकरियों के बच्चे। उसी आंगन में एक लोहे का तार, जिस पर सूरज की किरणों से सूखते कपड़े। एक तरफ खड़ा बजाज स्कूटर, उसी के बराबर में खड़ी एक साइकिल। मौलाना अफजाल उस स्कूटर को कभी कभी इस्तेमाल करते। कहीं आना जाना हो तो साइकिल का ही इस्तेमाल करते। आंगन में ईंटों का फर्श है। उसी आंगन में खेल कूद कर वो तीनों तितलियां बड़ी हुई थी। लेकिन वो तितलियां ये नहीं जानती थी कि उनके उड़ने या न उड़ने का फैसला उनका ये दकियानूसी माशरा करेगा। लेकिन आयत इतनी चंचल थी। वो उसी आंगन में कभी अपने अब्बू की साइकिल चलाती और कभी अपने अब्बू का स्कूटर बाहर मोहल्ले में लेकर निकल लेती। अब्बू कई बार उसे डांट चुके थे उसको, लेकिन वो कहाँ सुनने वाली थी। कई बार तो मोहल्ले के लोगों ने मौलाना साहब से शिकायत भी की, मौलाना साहब आपकी लड़की होकर स्कूटर चलाती है। मौलाना साहब बहुत सुलझे हुए और समझदार थे। वो उन मोहल्ले वालों को बेधड़क से जवाब देते, देखिए अब अल्लाह ने मुझे कोई लड़का तो दिया नहीं जो वो स्कूटर चलाएगा। खुदा का शुक्र है 3 नायाब हीरे दिए हैं। मोहल्ले वालों की बोलती बंद हो जाती। ये बात मौलाना साहब सिर्फ इसलिए कह पाते क्योंकि उन्होंने कुरान और इस्लाम को ठीक से समझा था, ओढ़ा नहीं था। लेकिन मौलाना साहब आयत को फिर भी डांटते थे ताकि उसे स्कूटर चलाते हुए चोट ना लग जाए। अब सारे मोहल्ले के लड़कों की नज़र आयत पर थी। मोहल्ले के ही शाहरुख खान और मोहम्मद अपनी बाइक से आयत के पीछे बहुत चक्कर लगाते थे। आयत ने नूर से दोस्ती भी कर ली और उसके साथ आशिकी 2 भी देखने के लिए गई। बहुत घूमी भी, लेकिन उनकी दोस्ती ज़्यादा दिन नहीं चली। आयत के मामू मुमानी का 2 गली छोड़ के ही उनका मकान था, इसलिए उसके मामू मुमानी का इनके घर पर खूब आना जाना था। मामू जान मौलाना साहब के घर की हर एक चीज़ से वाकिफ़ थे। अच्छा, मामू जान के 2 लड़के थे, बड़ा लड़का अदनान और छोटा ईशान।
عدنان کچھ نہیں کرتا تھا۔ ماموں جان کی نظر آیت پر تھی۔ وہ چاہتے تھے کہ عدنان کی آیت سے شادی ہو جائے۔ اس کی دو وجہ تھی۔ ایک تو یہ کہ مسجد کے چاروں طرف دکانیں تھیں، ان میں سے ایک دکان مولانا صاحب کو مسجد کی کمیٹی نے تحفے میں دے رکھی ہے۔ حالانکہ مولانا صاحب لینا نہیں چاہتے تھے، لیکن کمیٹی نے زبردستی دے دی۔ ماموں جان چاہتے تھے کہ شادی کے بعد عدنان اس میں کچھ بھی کام کر لے گا، اور دوسری وجہ یہ تھی کہ عدنان قرآن حافظ تھا۔ وہ چاہتے تھے کہ مولانا کے بعد اس مسجد کا امام بن جائے گا، آیت جیسی خوبصورت لڑکی بھی مل جائے گی۔ یہ بات ماموں جان اپنی بہن کو کئی بار کہہ چکے تھے، لیکن ان کی بہن کچھ نہ کر سکتی تھی، کیونکہ گھر کے فیصلے مولانا صاحب خود لیتے تھے۔ مولانا صاحب ہارٹ پیشنٹ تھے، 2 بار دل کا دورہ پڑ چکا تھا۔ وہ بھی چاہتے تھے کہ میری آنکھوں کے سامنے ہی میری بچیوں کے ہاتھ پیلے ہو جائیں، لیکن وہ اپنی بچیوں پر شادی کے لیے کوئی زور زبردستی نہیں کرنا چاہتے تھے۔ آیت سے بھی پوچھا بیٹا تم عدنان سے شادی کرنا چاہو گی؟ آیت نے جواب دیا ابو جیسی آپ کی مرضی۔ جس رات مولانا صاحب نے اس کی شادی کی بات کی، اسی رات اچانک رات 3 بجے مولانا صاحب کو دل کا دورہ پڑ گیا اور ان کی حالت خراب ہو گئی۔ آیت نے اپنے ابو کا اسکوٹر نکالا اور امی کو دلاسا دیتے ہوئے کہا امی میں ڈاکٹر کو لے کر آتی ہوں، اور دونوں بہنوں کو کہا کہ امی کا خیال رکھنا، میں ڈاکٹر عتیق کو لے کر بس ابھی آئی۔ دیر رات آیت نے ڈاکٹر عتیق کے گھر کا دروازہ کھٹکھٹایا اور ساری بات بتائی۔ ڈاکٹر عتیق فوراً آیت کے ساتھ اسکوٹر پر بیٹھ کر مولانا صاحب کے گھر پہنچے۔ مولانا صاحب کی حالت بہت خستہ تھی۔ ڈاکٹر نے ان کا چیک اپ کرنے لگے، تبھی دوسری مسجد میں سے فجر کی اذان کی آواز آتی ہے۔ آیت کا دھیان فوراً اپنی مسجد کی طرف جاتا ہے۔ وہ ڈاکٹر صاحب کو بولتی ہے کہ آپ ان کا چیک اپ کیجئے، میں ابھی آئی۔ اس کی امی آواز دیتی رہتی ہے کہ بیٹا کہاں جا رہی ہے؟ وہ تیز قدموں سے بھاگتی ہوئی کہتی ہے امی آج اذان کون دے گا؟ اور مسجد کے گیٹ کے باہر پہنچ جاتی ہے۔ پہلا قدم مسجد کی چوکھٹ پر رکھتی ہے، پھر واپس ہٹا دیتی ہے۔ کچھ سیکنڈ تک اس اسمنجس میں کہ مسجد میں جا کر اذان دوں یا نہ دوں۔ پھر وہ بھاگ کر متولی کے ابراہیم صاحب کے گھر پہنچ جاتی ہے۔ ان کا دروازہ کھٹکھٹاتی ہے۔ متولی صاحب اسے دیکھ کر دنگ رہ جاتے ہیں۔ وہ بولتی ہے کہ ابو کو ہارٹ اٹیک آیا ہے اور فجر کی اذان کا وقت ہو گیا ہے، میں اذان دے دیتی ہوں، ابو کے بدلے میں اذان دے دیتی ہوں۔ متولی اس کو نیچے سے اوپر تک دیکھتے ہیں اور بولتے ہیں تمہارا دماغ بھی ٹھیک ہے، چلو بھاگو یہاں سے۔ آیت متولی صاحب کو بولتی ہے کہ میں اذان کیوں نہیں دے سکتی؟ مجھے ابو نے سب سکھایا ہے اور میں قرآن حافظ بھی ہوں۔ اتنے میں ہی آیت کی چھوٹی بہن اقرا روتی ہوئی آتی ہے اور آیت کے گلے لگ کر روتی ہے، باجی ابو کا انتقال ہو گیا۔ یہ بات سنتے ہی آیت سن پڑ جاتی ہے۔ وہ روتی نہیں بلکہ اپنی چھوٹی بہن کو چپ کراتی ہے۔ گھر پہنچتی ہے، ابو اور امی اور چھوٹی بہنیں پھوٹ پھوٹ کر رو رہی ہیں۔ آیت اپنی ماں کو گلے لگاتی ہے۔ آیت اس وقت رونا چاہتی تھی لیکن وہ نہیں روئی۔ اس کو اس کے گھر میں بڑے ہونے کا احساس اسی پل ہو رہا تھا۔ اس دن مسجد میں فجر کی اذان نہیں ہوئی اور نہ نماز۔ یہ بات آیت کو کہیں نہ کہیں اندر ہی اندر کھائے جا رہی تھی۔ اسے ایک ساتھ 2 غم جھیلنے پڑ رہے تھے۔ ایک تو یہ کہ اس کے ابو اللہ کو پیارے ہو گئے، دوسرا یہ کہ اس کا جو حق تھا وہ اسے ملا نہیں۔ مولانا صاحب کو سپرد خاک کر دیا گیا۔ اب وہ تینوں تتلیاں دنیا والوں کی مٹھی میں تھیں۔ شکریہ۔